बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। गुज़श्ता साल नवंबर का आखिरी हफ्ता था। मुझे इसलिए याद है कि 23 नवंबर को मेरी सालगिरह थी और उसके 2 या 3 रोज़ के बाद ये फ़ोन आया और उस खातून ने मुझसे कहा मेरे पास फीस कोई नहीं है पर मेरी बात सुनो। अच्छा, उन्होंने जिस हुक्मन तहक्कुमाना अंदाज में कहा तो मैंने कहा अच्छा बीबी सुना ले। तो उन्होंने कहा कि मुझे अपना मियाँ जहर लगता है, उसके मैं 3 बच्चों की माँ हूँ। जब वो घर आता है तो मेरा दिल चाहता है कि मैं उसको जहर दे दूँ। मैं उससे ना तो बात करती हूँ ना उसकी तरफ देखती हूँ। मुझे उससे बात की हुए भी हफ्तों महीनों हो गए हैं। तो मैंने कहा आपके मियाँ क्या करते हैं? तो उसने कहा कि वो एक मस्जिद के इमाम हैं। अच्छा, एकदम से मेरा जो दिल था वो थोड़ा धड़का। तो मैंने कहा वो सॉफ्ट हैं? उन्होंने कहा हाँ, कहने को तो वो बहुत हम्बल बनता फिरता है लेकिन मुझे नहीं अच्छा लगता और मुझे अपनी बहनों के मियाँ, उनके घर, उनकी ज़िंदगी और उनकी ज़िंदगी में जो सहूलतें हैं वो बहुत अच्छी लगती हैं। तो मैंने पूछा कि आप की जब शादी हुई तो क्या कुरानदाजी में हुई थी? तो उसने कहा नहीं। तो मैंने कहा आपसे पूछा था? उसने कहा हाँ पूछा था। कितने साल हो गए? तो ऑलमोस्ट को 8 से 9 साल उनकी शादी को हो चुके थे। अच्छा, जिस टोन में वो मुझसे बात कर रही थी ज़ाहिर है मैं बहुत पेशेंस के साथ उसको सुन रहा था और मैं साथ सोच रहा था कि जो इसका ज़ाती मियाँ है अल्लाह माफ़ करे उस पर क्या बीती होगी। उसने पूरी गुफ्तगू करने के बाद मुझसे पूछा कि मेरे बारे में आपकी क्या प्रेडिक्शन है? तो मैंने कहा प्रेडिक्शन तो नहीं लेकिन मेरा गेस है कि आपके मियाँ का जो सब्र का पैमाना है उसमें यानी जन्नती आदमी है वो, लेकिन 1-8 साल के अंदर ये लबरेज हो जाएगा। तो उसने कहा क्या मतलब आपका? मैंने कहा वो अपनी इस वक्त जवानी के इख्ताम यानी ज़रा 40 प्लस है तो जवानी का पीक होता है और इसमें आप जितनी पेशेंस दिखा सकते हैं उसने दिखा ली, लेकिन जैसे ही अब वो मैच्योरिटी की तरफ जाएगा तो उसे घर में सुकून चाहिए होगा, उसे इज्जत भी चाहिए होगी, उसे खुशी भी चाहिए होगी और उससे आसूदगी या लज्जत और जो अल्लाह ने जिस्मानी सुकून रखा है इस रिश्ते में वो भी चाहिए होगा। तो आप तो इनमें से किसी एक चीज़ के भी हक में नहीं हो। तो कहने लगे हाँ मेरी भी ज़िंदगी है, मेरा भी चॉइस है, मुझे नहीं अच्छा लगता तो मैं क्या करूं? तो मैंने कहा मुझे लगता है कि 1-8 साल के अंदर आपको बुरी खबर सुनोगे। अच्छा, ये बात आई गई होगी, मैंने अपनी डायरी पे नोट कर ली और फिर महीने गुजरने लगे। अभी 2 दिन पहले उस खातून का फ़ोन आया और उन्होंने कहा सर आपने कहा था 1 साल के अंदर मैं कोई बुरी खबर सुनूंगी, तो 1 साल तो पूरा नहीं हुआ, ये तो उससे पहले हो गया। तो मैंने पूछा क्या हुआ? उसने कहा कि मुझे कहीं से पता चला है कि मेरे मियाँ ने शादी कर ली है और जो लड़की उनको मिली है वो पढ़ी लिखी है और उन्हीं के नमाजियों में से किसी की बेटी है, साहबजादी है और उन्हें एक दूसरे मोहल्ले में उनको घर लेके दिया है और बच्ची वो जो खातून है वो जॉब करती है और इनका बहुत ज़्यादा एक्सपेंस उस पर नहीं लग रहा, लेकिन एकदम से इनके कपड़े बदल गए हैं, इनके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई है और ये खुश रहने लग गए हैं। तो मैं क्या करूं? अच्छा, जिस तरह वो दुनिया पीस रही थी तो मैं हंस पड़ा। मैंने कहा बीबी आपको अब भी समझ नहीं आई। आप सोचें कि मैं इतनी दूर बैठ के आपके बारे में गेस कर रहा था और ये गेस हमेशा किसी न किसी आप समझें स्ट्रॉन्ग दलील की बुनियाद पे होता है। जैसे लोग हाथ देखते हैं तो हाथ की लाइनें देखते हैं तो लाइनों में स्ट्रेंथ होती है। इसी तौर पे जो लोग माथा देखते हैं माथे में स्ट्रेंथ होती है। इसी तौर पे जो लोग आंखें पढ़ते हैं तो आंखों में भी जान, एनर्जी, आंखों में झूठ लिखा हुआ होता है, आंखों में सच्चाई लिखी होती है, आंखों में मोहब्बत लिखी होती है, आंखों में वफा लिखी होती है, आंखों में यानी जो जो जिंदगी की खूबसूरतियां हैं दे आर देयर। और बाज़ आप कहते हैं पहली ही नज़र में ये हो गया, तो इसलिए हो गया कि जो आपके यहाँ चीज़ अट्रैक्टिव थी वो वहाँ उसको अट्रैक्टिव मिल गई। इस खातून ने पूछा अब मैं क्या करूँ? तो मैंने उससे कहा कि 2-3 चीज़ें हैं, अगर आप लिख लें
جو کہ آپ نے کرنی نہیں ہے اور اب آپ کا زیادہ نقصان ہو جائے گا. تو میں آپ کو بالکل یہ توجہ سے اور سنسیریٹی سے یہ کہہ رہا ہوں کہ 3 بچوں کے ساتھ اپنا گھر برباد مت کر لیجئے، کیونکہ جتنا آپ نے ان کو تنگ کرنا تھا وہ برداشت انہوں نے کر لیا. پھر اب ان کی برداشت ختم ہو گئی تو انہوں نے ایک دوسرا قانونی اور سماجی طور پہ ایکسیپٹیبل راستہ اختیار کر لیا. یعنی ان کی مزری ان کے آس پاس کے لوگ بھی جانتے تھے کہ یہ کتنی تکلیف میں ہیں اور کتنے دکھ میں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہاں بھی آپ کی بہتر ریپلیسمنٹ دے دی. آپ سے زیادہ پڑھی لکھی ہے اور ہوپ فلی آپ سے کم عمر بھی ہوگی. تو اب آپ کیا کریں، یہ اہم چیز ہے. نمبر 1، اگر آپ متعلقہ بن کے زندگی گزارنا چاہو گے تو اٹ وڈ بی دا ورسٹ آپشن ان دا ورلڈ. ڈیورس لے کے غصے میں تو پھر آپ کیا کرو گے؟ کس بھائی کے گھر پہ جا کے پڑو گے یا کس بھابھی کی جا کے قدموں میں گرو گے اور وہ آپ کے بچے کیوں پالے گی؟ یہ پہلی دلیل کے طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں. یہ گھر چھوٹا ہے یا بڑا ہے، ان کا اپنا ہے تو آپ کا گھر ہوا، اس گھر سے وہ نہیں نکال رہے. دوسرا، کچھ عرصے کے بعد چونکہ وہ نیک آدمی ہے، وہ اپنی بیوی کو لا کے آپ سے ملوانا چاہیں گے، تو جس روز اس نے آنا ہو بہت اچھے کپڑے پہنیے گا، انسان کی بچی بن کے اس کا اچھا استقبال کیجئے اور اس کو بہت اچھا کھانا کھلائیے. بلکہ آنے سے ایک روز پہلے اپنے شوہر کے ساتھ بیٹھیے اور اسے کہیے گا کہ آپ کی بیوی ہے، میری بہن نہ صحیح، دوست نہ صحیح، پر آپ کی عزت ہے. تو اس کی عزت اور آپ کی عزت جو ہے یہ بہت اہم ہے. تو ایسا کریں کہ کوئی 1-2 اچھے سے سوٹ لے آئیں، جو میں پہلی دفعہ میرے گھر آ رہی ہے تو میں اپنی طرف سے اس کو دے دوں، تاکہ وہاں اس کے دل میں، اس کی زندگی میں آپ کی وقت کم نہ ہو کہ یہ ادھر سے اس کو توجہ نہیں ملتی یا ادھر ہم گئے تو ہمیں عزت نہیں ملی. تو میں آپ کی عزت کے ساتھ کھڑی ہوں. انفیکٹ یہ پیغام اتنا شاندار، اتنا وزن والا، اتنا وقت والا ہوتا ہے کہ مرد بہت ساری غلطیاں، خامیاں، کوتاہیاں معاف کر دیتا ہے کہ اس کے اندر ایک اچھی روح بستی ہے جو میری بےعزتی نہیں کروائے گی، میری عزت عزیز ہے. اچھا، خرچہ مالکہ دا اور نخرے لوکا دے تو ٹور آپ کی بن جائے گی. لیکن دوسرا، اپنے بچوں سے کہیے گا کہ ان کے آنے پہ اچھے کپڑے پہنے، اس کو ادب سے سلام کریں. اس کو یہ میں نہیں کہہ رہا سہیلی بنا لیں، یہ بھی نہیں کہہ رہا دوست بنا لیں، یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کو ماں جائی کی طرح کرنے لگے. لیکن اب اس کو ایک حقیقت ہے، حقیقت یہ ہے کہ آپ مزید بد اخلاقی کرو گے، آپ مزید بد مزاجی کرو گے تو ابھی تو میاں آپ کا 4 دن آپ کے پاس آتا رہے گا، پھر آنا بند کر دے گا اور آپ اس کو جبرن اس کے گھر سے نہیں لا سکو گے. مرد وہاں رکتا ہے جہاں اس کی عزت زیادہ ہوتی ہے، مرد وہاں رکتا ہے جہاں اس کی قدر زیادہ ہوتی ہے، مرد وہاں رکتا ہے جہاں اس کو سکون زیادہ ہوتا ہے. تو اس والے معاملے میں آپ یہ تینوں چیزیں آپ نے کم کر دی تھی اپنی مرضی سے، اب ان کو بڑھا دیجئے جب آپ کے پاس ہوا کرے. تو اب اپنے آپ کو یہ میسیج دینا بند کر دیں کہ مجھے وہ زہر نہیں لگتا. آپ کے بچوں کا باپ ہے اور ان بچوں کو آپ نے عالم بنانا تو عالم بنائیے، دنیا دار بنانا تو دنیا دار بنائیے، اللہ کے قریب کرنا تو اللہ کے قریب کیجئے، دولت کے قریب کرنا تو وہ کیجئے. جو بھی کرو گے بھگتو گے آپ ہی. پہلے آپ نے ایک غلطی کر کے، نادانی کر کے اپنا نقصان کر لیا ہے، تو اب اولاد کے معاملے میں یہ کوتاہی کر کے اپنا نقصان مت کر لیجئے گا. خاطر حضرات، یہ میں نے کوئی پیشین گوئی نہیں کی تھی، نہ مجھے عالم غیب سے خبر آئی تھی، پر جو سمٹم ہوتے ہیں ان کو دیکھنے کے بعد میرا اندازہ تھا. پر میرا اندازہ اس سے 3 سے 4 ماہ پہلے یہ کام ہو گیا، جو مجھے لگتا تھا کہ 12 ماہ کے بعد ہوگا، یہ 1 سال کے بعد ہوگا، یہ اس سے پہلے 7ویں 8ویں مہینے میں ہو گیا. اللہ نہ کرے آپ میں سے کبھی کسی کے ساتھ اس کی زبان سے، اس کی آنکھوں سے، اس کے دل سے، اس کی روح سے ایسے ہی سخت لفظ نکلے جس میں وہ اپنا نقصان کرا بیٹھے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.